बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फरहान अब्बास और आपको अपने यूट्यूब चैनल द करंट टाइम्स पर खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन किराम, इसराइल ने जंग बंदी के मुआहदे पर दस्तखत कर दिए। क्या तारीखी मौका है। क्या इसराइल की इसमें कोई चाल है और इसराइल ने सबको ट्रैप कर लिया। ग्रेटर इसराइल के मंसूबे का क्या बनेगा। तमाम तर तफसीलात आपको आज के वीलॉग में बतानी है और वीलॉग में यह भी बताना है कि अगर कैदियों को रिहा कर दिया तो उसके बाद इसराइल की फौज का क्या प्रोग्राम है। बस चैनल शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है वीलॉग से पहले कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। नाज़रीन इकराम, पूरी दुनिया जश्न मना रही है। भाई फ़लस्तीन की अवाम का हक है, वो जश्न मना रहे हैं कि जंग ख़त्म हो गई है और वहाँ इसराइल में ख़ुद भी इस बात पे बड़े जश्न मनाए जा रहे हैं। लोग सड़कों पर नाच गा रहे हैं और उसकी दो वजूहात हैं। एक वजह तो ये है कि इसराइल के लोगों ने नफ्सियाती तौर पे इतना प्रेशर जंग का बर्दाश्त किया है कि अब वो निकल के खुश हैं कि भई हम आज़ादी के साथ अपनी ज़िंदगियाँ गुज़ार लेंगे। और फिर दूसरा, वो जो कैदियों की रिहाई मुमकिन हो रही है, उस पे उनके अहले खाना बड़े खुश हैं और पूरा इसराइल बड़ा खुश हो रहा है इस बात पे। अब डोनाल्ड ट्रंप एक फातेह के तौर पे थम्स अप करते हुए सामने नजर आ रहे हैं और वो कह रहे हैं कि देखा कमाल हो गया, मैंने जंग बंद करा दी और अब मैं तो नोबल जो पीस प्राइज है, इनाम है, अवार्ड है, वो मेरे नाम करें, मुझे सारे रिकमेंड करें। मैंने दुनिया से जंगें ख़त्म करा दी हैं, मैंने पाकिस्तान इंडिया की जंग भी ख़त्म कराई, मैंने ईरान इसराइल की जंग ख़त्म कराई। अब मैंने ये सबसे बड़ा इंसानी अलमिया था इसराइल का, जो गजा पे जुल्म सितम थे, फ़लस्तीन पे जुल्म सितम थे, मैंने ये भी बंद करा दी। तो ये वो अपने फातिहाना अंदाज में वो बातें कर रहे हैं। अब आप मुझे ये बताइए कि हम इसराइल ने, मैं आपको एक इंटरेस्टिंग बात ये बता दूं कि इससे पहले 93 दफा पीस एग्रीमेंट पे साइन किए हैं, 93 टाइम्स। अब उसको साइन करने के बाद भी इसराइल अपनी हडहडमी से बाज ही नहीं आया। अब सवाल यहाँ ये पैदा होता है जो हर अक्लमंद इंसान के दिमाग में, कि इसराइल अपने 2000 साल से मंसूबे जिस पे वो ग्रेटर इसराइल पे काम कर रहा था, क्या वो छोड़ देगा। इसराइल ने जिस वक्त इराक मजबूत था, जिस वक्त ईरान, जिस वक्त लबनान, जिस वक्त शाम में बशार अल असद की हुकूमत थी, उस वक्त इसराइल मतलब अपने जालिमाना कार्रवाइयों से बाज नहीं आया था। तो इस वक्त जब वो तमाम की तमाम जो रियासतें हैं वो कमज़ोर रियासतें काउंट की जाती हैं, तो इस वक्त अचानक इसराइल को क्या बनी कि उसने एकदम आके हमास के साथ अमन मुआहदे पे साइन कर लिया। उसकी वजह सबसे बड़ी ये समझ आती है, जो ट्रैप हुआ है, जो ट्रैप है इस पूरी गेम में, किक में एक ट्रैप है। वो ट्रैप ये है कि डोनाल्ड ट्रंप ने पूरे हालात का अंदाज़ा लगाया और पूरे हालात का अंदाज़ा डोनाल्ड ट्रंप ने लगाया जब इसराइल ने हमास के लीडरों पर हमला किया कतर में, और वो एक्चुअली कतर पे हमला तस्वर हुआ। उस हमले से ज्यादा तो कुछ नहीं हुआ, मुमकिन नहीं हुआ, लेकिन एक अंगड़ाई ली गई और वो अंगड़ाई ली गई अमेरिका के खिलाफ। अमेरिका ऑलरेडी रशिया, चाइना और इन दोनों से बड़े सख्त तनाव वाले मामलात और हालात में है। अब उसके अगेंस्ट अगर सारे अरब ममालिक इकट्ठे हो रहे थे, तो उसके लिए वो बहुत बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन थी। उसका कारोबार भी है, वो उनको जंगी हथियार भी बेचता है, अरबों खरबों डॉलर्स की डील करता है उनके साथ। 5 खरब डॉलर की उसने पूरे अरब गल्फ कंट्रीज, अरब कंट्रीज के साथ उसने अपने असलहे का मुआहिदा किया हुआ है। तो डोनाल्ड ट्रंप कतर के बड़े करीब समझता अपने आप को, कतर डोनाल्ड ट्रंप को बड़े करीब समझता था अपने। तो उस हमले ने जब तमाम मुस्लिम ममालिक को एक साथ खड़ा कर दिया, और वहां उस मुलाकात में जाने से पहले अमेरिका के वजीर खारजा मार्को रूबियो ने तमाम इंपॉर्टेंट शख्सियात को फोन करके दरखास्त और रिक्वेस्ट की थी कि जनाब आप हाथ हल्का रखना, हम इनकी सालसी की कोशिश करा रहे हैं, तो आप अपनी मुलाकात और समिट में कोई ऐसी सख्त करारदाद इसराइल के खिलाफ ना पेश कर देना कि जिसका जवाब हमारे पास ना हो। तो हमने देखा उस समिट में कुछ ज़्यादा ऐसे खतरनाक किस्म के कोई बयानात, तो तकरीर तो ज़रूर कर दी, वो शहबाज शरीफ साहब ने ऐसी तकरीर की कि धुआंधार तकरीर की, लेकिन समिट का जो मुश्तरका अलामिया आता है, वो अलामिया इतना कोई ख़ास नहीं आया। हाँ, उसके बाद एक अचानक पूरी दुनिया के लिए खबर आ गई कि सऊदी अरेबिया ने पाकिस्तान के साथ दिफाई मुआहिदा कर लिया, और दिफाई मुआहिदा बहुत स्ट्रॉन्ग कर लिया है। वो दिफाई मुआहिदा क्या है कि जी सऊदी अरब पे हमला, पाकिस्तान पे हमला तस्वुर होगा,
اور پاکستان پہ حملہ سعودی عرب پہ تصور ہوگا۔ تو اسرائیل کو یہ پیغام کیا کہ جناب عالی اب ہمارے ساتھ ایٹامک پاور کھڑی ہے پاکستان، اور وہاں امریکہ بہادر کو یہ پتہ لگا کہ میرے پاس ہے تو میرا ایک بہت بڑا کسٹمر ہاتھ سے نکل گیا اور وہ ہے سعودی عربیہ۔ تو اس سے پہلے کہ قطر بھی میرے ہاتھ سے نکل جائے تو انہوں نے نیتن یاہو کو بلا کے اس کے کان کھینچے، پہلے قطر کے وزیر اعظم سے ان کو معافی تلافی کا فون کروایا، اور اس کے بعد انہوں نے نیتن یاہو کے ساتھ جو پروگرام اور پلان کیا ہے وہ پلان بڑا خطرناک ہے۔ وہ پلان کے مطابق اب آپ خود سوچیں کہ گریٹر اسرائیل کا منصوبہ بنانا ہے، ہزاروں کی تعداد میں، لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کو شہید کر دیا اسرائیل نے صرف اپنے گریٹر اسرائیل کے منصوبے پہ۔ اب اسرائیل اس وقت کیسے مان گیا؟ تو ڈونلڈ ٹرمپ نے اس کو منوایا، اس نے کہا کہ دیکھ میں تیری سپورٹ اس وقت تک کر سکتا ہوں جس وقت تک میرے ساتھ دنیا کے اسلامی ممالک کا بلاک میرے ساتھ کھڑا ہے، میں تجھے پروٹیکٹ کر لوں گا۔ تجھے یورپ سے خطرہ نہیں ہے، رائٹ، تجھے چائنا سے بھی اتنا خطرہ نہیں ہے، لیکن تجھے مسلم ممالک کا بلاک اگر بن گیا تو تجھے اس سے خطرہ ہے۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ نے اس بلاک کو توڑنے کے لیے قطر کے ساتھ دفاعی معاہدہ کیا ہے، رائٹ۔ پرائس ڈونلڈ ٹرمپ نے پے کی ہے، کسی قیمت میں بھی ڈونلڈ ٹرمپ نے پے کی ہے پرائس، امریکہ نے پرائس پے کی ہے اس تمام اسرائیل کی جو حرکتیں ان کی، لیکن اس کا رزلٹ اب کیا نکل رہا ہے؟ فلسطین سے، غزہ سے آپ فوجیں اپنی وڈرا کر رہے ہیں، حماس آپ کے قیدی چھوڑ دیں گے۔ اسرائیل کو یہ بھی پتا ہے کہ کس بلڈنگ میں حماس نے ان قیدیوں کو رکھا ہوا تھا، تو اسرائیل نے اس بلڈنگ کو ہٹ کیوں نہیں کیا؟ ماں اپنے قیدیوں کو کیوں نہیں چھڑایا؟ سوال ہے نا، آپ نے پورے غزہ کو ملبے کا ڈھیر بنا دیا، لیکن آپ کو اسپیسیفکلی اس بلڈنگ کا 100% پتا تھا کہ اس بلڈنگ میں کہاں پہ آپ کے قیدیوں کو رکھا گیا، تو آپ نے وہاں آپریشن نہیں کیا، کیونکہ آپ نے ان قیدیوں کی آڑ میں اس جنگ کو پرولونگ کیا اور آپ اتنا آگے لے گئے کہ آپ نے غزہ کو نیست و نابود کر کے رکھ دیا۔ لیکن اب جب وہ قیدی حماس چھوڑے گا تو اس کی گارنٹی کیا ہے کہ اسرائیل دوبارہ ایسا مس ایڈونچر نہیں کرے گا اور اپنے گریٹر اسرائیل کے خواب کو پورا کرنے کی کوشش نہیں کرے گا۔ یہ لا محالہ ایک ایسا ٹریپ کریٹ کیا گیا ہے اسرائیل کی طرف سے، امریکہ کی طرف سے۔ یہ غزہ کے مسلمانوں کے ساتھ ایک اور ظلم اور جبر کا، قیدی وہاں سے نکل گئے، اسرائیل پہنچ گئے، نیتن یاہو 93 دفعہ اسرائیل آلریڈی ایگریمنٹ کر کے اس کو بریچ کر چکا ہے، یہ 94 دفعہ ہوگا۔ یہ میری اپنی تجزیہ اور پریڈکشن ہے۔ وجہ میں نے آپ کو بتائی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اپنی پوزیشن کلیئر رکھنا چاہتا تھا، اس نے اپنی پوزیشن کلیئر کرا رہی۔ اسرائیل کو اس نے یہ سمجھایا کہ تجھے فی الوقت قربانی دینی پڑے گی، میں نے بہت ساری غلط باتوں پہ تیری سپورٹ کی ہے، اس دفعہ تو میری مان جا۔ اسرائیل مان گیا، اور اسرائیل نے یہ شرط سامنے رکھ دی ہے کہ جب یہ میرے قیدی رہا ہو گئے اس کے بعد دیکھ میں کرتا کیا ہوں۔ تو یہ ایک بہت بڑا ٹریپ بنایا گیا ہے، اور اس جو ٹریپ کریٹ کیا گیا ہے، کسی بھی عقل مند انسان کی عقل اس چیز کو ماننے کو تیار نہیں ہے کہ اسرائیل اتنا سویٹ ہے کہ وہ فوراً سے پہلے اپنے تمام تر مطالبات سے دستبردار ہو جائے گا، گریٹر اسرائیل کے مطالبے سے دستبردار ہو جائے گا، اور وہ اتنا سافٹلی غزہ کے لوگوں کو آنے دے گا۔ اور اس کی سب سے بڑی پریڈکشن یہ ہے کہ فلسطین کی فوج نے، اس نے اسرائیل کی فوج نے فلسطینیوں کو بھی فلسطین میں آنے سے منع کر دیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم آپ کو جب بتائیں گے تو آپ نے تب فلسطین میں آنا ہے۔ تو اس بات کا کیا مطلب ہوا؟ سوال آپ کے پاس چھوڑے جا رہا ہوں، کامنٹ میں جواب ضرور دیجیے گا۔ ویلاگ اچھا لگے، ڈیولپنگ سٹوری ہے، ساتھ جڑے رہیے گا۔ ویلاگ اچھا لگے تو لائک اور شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ پاکستان زندہ باد ہے، پاکستان پائندہ باد ہے ہمیشہ، اور پاک فوج زندہ باد ہے، پاک فوج پائندہ باد ہے۔